बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। आज की जो वीडियो का मौजू है ना वो बहुत बहुत ही ख़ास है, क्योंकि आज मैं रिस्क और दौलत के लिए बेहतरीन वजीफ़ा बताने वाली हूँ। ऐसा वजीफ़ा है जिससे हाजातें पूरी होती हैं। जो भी मुश्किलात है, आजकल हर इंसान परेशान है। ऐसा नहीं कि कोई इंसान खुश है, किसी न किसी के साथ कुछ ना कुछ मसले लगे हुए हैं। या तो कोई परेशानी है, या तो कोई मुरादें हैं जो रुकी हुई है, या तो कोई काम रुके हुए हैं, या तो आपका काम नहीं चल पा रहा है, या तो रिश्तों में इतनी बंदिशें आई हुई हैं, या तो शादी नहीं हो रही है, हो गई है तो मसले मसाइल ख़त्म ही नहीं हो रहे। ऐसे जितने भी मसले मसाइल हैं, इंशाअल्लाह ताला तमाम के लिए एक बेहतरीन वजीफ़ा शेयर करने वाली हूँ। और ये वजीफ़ा कोई आम वजीफ़ा नहीं है, ये कुरान पाक की सूरत है। लेकिन बहुत छोटा और सिंपल वजीफ़ा है, लेकिन इसकी कुछ शर्तें। खैर वो सब कुछ आपको मैं पूरी कंप्लीट वीडियो में बताऊंगी, लेकिन इससे पहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, लाइक करना होगा, शेयर करना होगा, ताकि मेरी तमाम वीडियोस आपको पहले मिल सकें। अच्छा जी, सबसे पहले मुझे शुरुआत करनी है। वो मुझे एक लेडी है, एक प्यारी सी कल लड़की है, उसने मुझे कहा था कि मेरे लिए दुआ करें कि मेरी शादी हो जाए। वजीफ़ा आप इंशाल्लाह करें, लेकिन साथ साथ मैं चाह रही हूँ कि हम इज्तिमाई दुआ करें। देखिए, मैं दुआ करूँ और आप लोग आमीन कहें, क्या पता किसी की लफ्ज़ कहा हुआ आमीन अल्लाह को यहाँ कबूल हो जाए। कहते हैं ना कि जब 40 लोग एक साथ आमीन कहते हैं तो वो दुआ पहले अर्श पे पहुँचती है। तो मैंने ये सीरीज़ शुरू की है कि मैं इंशाल्लाह हर किसी के लिए डेली बेसिस पे दुआ करूँगी और हम सब आमीन कहेंगे, ताकि इससे उस लड़की की और जो भी दुआ करवाना चाह रहे हैं ना उसकी दुआ कबूल हो। तो आप लोग मुझे कमेंट पे कोई भी दुआ है, आपके काम रुके हुए, आप मुझे शेयर कर सकते हो। खैर, साथ साथ दुआओं को शुरू करते हैं। उस लड़की के लिए ख़ास दुआएं कि अल्लाह पाक आपके लिए बेहतरीन से बेहतरीन रिश्ता आपको दे, आपकी बेहतरीन जगह पे शादी हो खैर से जल्द अच्छी जगह शादी हो, जरा बहुत सारी खुशियाँ देखो, कोई गम आप ना आए, कोई आजमाइश ना देखो। अल्लाह पाक आपको खुशियों के झूले झुलाए इंशाअल्लाह, आमीन। अच्छा जी, चलें अब हम स्टार्ट करते हैं आज का ख़ास वजीफ़ा। ये वजीफ़ा बहुत बहुत ही आजमूदा वजीफ़ा है। चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक बहुत ही ख़ास वजीफ़ा है जो दौलत की कुशादगी हाजत की पूरी करने के लिए नहायत मौसर है। वजीफ़े की अगर मैं अहमियत बताऊं तो वजीफ़ा इस्लामी तालीमात का हिस्सा है, क्योंकि ये कुरान पाक से लिया हुआ है, कुरान पाक की सूरह है। और जब ये इंसान नेक नीयत और मुकम्मल यकीन के साथ इरादा करता है तो अल्लाह ताला उसके मामलात को आसान भी कर देता है। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को वजीफ़ा क्या है वो बताती हूँ, फिर इसकी कंडीशंस, शर्तें, तरीका सब बताऊँगी। वीडियो को एंड तक देखना। देखिए, सबसे पहले तो इसकी सबसे ख़ास बात और आसानी ये है कि आपको नमाज के फ़ौरन बाद नहीं पढ़ना। मीन्स आपके पास जब भी टाइम हो, आपके पास सुबह टाइम हो, ज़ोहर के वक्त टाइम हो, 3 बजे 4 बजे, आप अपने सब कामों से फ़ारिग हो गए, आपने तब ये वजीफ़ा करना है, ठीक है ना। ये नहीं कि जहाँ नमाज से खड़े नहीं होना, नमाज के फ़ौरन बाद नहीं। ये आपके लिए बहुत आसानी है। 12 बजे का टाइम आपके पास फ्री है, इशा के बाद फ्री है, रात के 1 बजे फ्री हो, जब भी फ्री हो आपको ये पढ़ना है। नमाज की पाबंदी लास्ट तक लाजमी रखनी है। ऐसा नहीं कि हम नमाज़ें नहीं पढ़ रहे और बस हम ये वजीफ़ा करने बैठ जाते हैं, तो देखिए वजीफ़ा कोई हाल में असर नहीं करेगा। सबसे पहले नमाज की तो पाबंदी रखनी है, ताकि हम अल्लाह के फेवरेट्स में से रहें। अच्छा जी, सबसे पहले तो क्या करना है, आप लोगों को दुरूद शरीफ पढ़ना है। 11 दफ़ा आपको दुरूद शरीफ पढ़ना है। कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ लो, दुरूद इब्राहिमी पढ़ लो, सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लो, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लो, जो आपको पढ़ना है। देखिए, सबसे पहले जब हम 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लेंगे ना, इसके बाद फिर हमें पढ़नी है सूरह कौसर। अब सूरह कौसर कौन सी है? इन्ना आतीना कल कौसर फस्सल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। अब आपको सूरह कौसर भी 11 दफ़ा ही पढ़नी है। ये बहुत छोटी सी सूरह है, लेकिन ताकतवर सूरह है, जो रिस्क की कुशादगी और बरकत के लिए नहायत मौसर है। देखिए, जिसके भी जो मसले होंगे ना रिस्क के या रिस्क की बरकत से, उसके तो इसी सूरह से मसले हल होना शुरू हो जाएंगे, ठीक है ना। दुरूद शरीफ 11 दफ़ा, फिर सूरह कौसर 11 दफ़ा, फिर जो थर्ड में है वो है सूरह इखलास। सूरह इखलास कौन सी है? कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ये सूरह इखलास भी आपको 11 दफ़ा ही पढ़नी है। देखिए, ये तौहीद की मजबूती और अल्लाह ताला की रहमत को अपनी जानब मुतवज्जा करने का ज़रिया है। देखिए, जब हम सूरह इखलास तक पहुँचेंगे ना, इसका मतलब ये कि हम अल्लाह ताला को हम अपने करीब बुला रहे हैं, उससे मुखातिब हो रहे हैं। जो भी हमारी हाजात, जो मसले मसाइल हैं, हम उसको अपनी तरफ खींच के बता रहे हैं कि अल्लाह हमारी तरफ देख, हम गुनाहगारों, हम बेबसों को हमें देखो, ठीक है ना। जब हमने ये कर लिया ना, इसके बाद फिर आपको चौथे नंबर पे पढ़ना है अस्माउल हुस्ना। अब आप लोग मुझसे पूछोगे अस्माउल हुस्ना है तो इतने सारे अल्लाह के नाम हैं, तो कौन से? अल्लाह के आपको 2 नाम लेने हैं 71 टाइम्स, ठीक है ना। 71 टाइम्स आपको क्या लेना है? अल्लाह के नाम, या अल्लाह या गनी। देखिए, गनी का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ पैसा होगा, पैसा आएगा तो ही है गनी, नहीं। हम अल्लाह पाक गनी तो देखिए हमारी मुश्किलात को हल करता है, वो भी गनी है।
ہمارے لیے آسانیاں دیتا ہے وہ بھی غنی ہے، ہماری پریشانیوں کو ختم کرتا ہے وہ بھی غنی ہے، ہم جو مانگتے ہیں اور وہ ہمیں دیتا ہے تب بھی تو وہ غنی ہی ہے نا، صرف روزی کو دینا ہی غنی نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ دعا اللہ کے یہاں بے پناہ رحمت اور دولت کے حصول کے لیے نہایت مؤثر ہے۔ یہ دو بہت پیارے پیارے نام، ٹھیک ہے نا۔ میں نے آپ لوگوں کو وظیفہ بتا دیا، یہ 4 چیزیں پڑھنی ہیں، کس طریقے سے پڑھنی ہے میں نے آپ کو بتا دی۔ اب شروع کرتے ہیں اس کی احتیاط کہ ہمیں کیا چیز کا خیال رکھنا ہے، کون سی کنڈیشنز، کون سی شرطیں اس کی، اب ہم اس پہ دھیان دیتے ہیں۔ دیکھیں جہاں تک کنڈیشنز کی بات ہے تو سب سے پہلی کنڈیشن یہ ہے کہ نیت صاف ہو اور دل میں اللہ پر مکمل یقین ہو کہ اللہ تعالیٰ ہی حاجت روا ہے، اللہ تعالیٰ ہی مشکل کشا ہے۔ دوسری شرط یہ ہے کہ آپ کو وضو لازمی کرنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ وضو کے بغیر آپ یہ مت پڑھیے گا کیونکہ بہت ہی جلالی اور بہت ہی پاورفل ہے، تو آپ وضو کی حالت میں ہوں گے تو بہت اچھا رہے گا۔ تیسرا یہ کہ آپ کسی بھی پاک اور خاموشی جگہ کا انتخاب کریں تاکہ دھیان نہ بھٹکے۔ یہ نہیں کہ بچے بھی کھیل رہے ہیں اور آپ اسی جگہ پہ پڑھ رہے ہو، آنا جانا شور شرابہ چل رہا ہو، نہیں، آپ کے بچے سوئے ہوئے ہوں یا آپ اکیلا اپنا ایک پرائیویٹ جگہ نکالو، کوئی بھی گھر کا چھوٹا سا کنارہ، چھوٹا سا کمرہ، کوئی بھی چھوٹے سے کونے پہ بیٹھو جہاں کوئی آپ کو ڈسٹرب کرنے والا نہ ہو، تاکہ آپ کا دھیان صرف پڑھنے پہ ہو، آپ اس شدت سے پڑھو، اس شدت سے پھر اللہ پاک آپ کو دے بھی صحیح، ٹھیک ہے نا۔ اچھا جی، اور چوتھا یہ کہ مجھ سے کافی لوگ پوچھتے ہیں کافی کمنٹس میں کہ خاص دنوں میں عورتیں پڑھیں کہ نہ پڑھیں، تو دیکھیں جب خاص دن چل رہے ہوتے ہیں اس دنوں میں عورتوں کو یہ نہیں پڑھنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ آپ یہ وظیفہ نہیں پڑھ سکتے ہو، میں نے صاف کلیئر کر دیا۔ اچھا جی، اب کون کون لوگ یہ وظیفہ کریں، کس کس مقصد کے لیے ہے وہ بھی میں بتا دیتی ہوں۔ دیکھیں جن کے مقصد ہیں، جو رزق کی تنگی میں پریشان ہے ان لوگوں کے لیے بہت اثردار ہے کیونکہ اس میں سورہ کوثر ہے۔ اچھا جی، جو لوگ دولت کی برکت میں اضافہ چاہتے ہیں، جن کی دولت کی برکت میں نہیں ہے، اتنا پیسہ آتا ہے لیکن کہاں ختم ہو جاتا ہے، ایٹ دا اینڈ ہم لوگ وہی خالی ہوتے ہیں، ان لوگوں کے لیے یہ وظیفہ بہت اچھا ہے کیونکہ یہ سورہ کوثر اس کے اندر ہے۔ اچھا جی، حاجت پوری ہوتی ہے، دیکھیں سورہ اخلاص ہے، قل هو اللہ احد، ہم جب بول رہے ہیں نا تو ہم اللہ کو پکار رہے ہیں، ہم اپنی حاجت مانگنے کے لیے اس کو بلا رہے ہیں، تو یہ حاجت پوری کرنے، جس کی بھی کوئی بھی حاجت رکی ہوئی نا اس کے لیے بیسٹ وظیفہ ہے۔ اچھا جی، چوتھا ہے جن کو روحانی مسئلے چل رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، جن کے روحانی مسئلے اس طریقے سے کہ ان کے دل کو دماغ کو سکون نہیں مل رہا، اطمینان نہیں ہے، بہت بے چین رہتے ہیں، کچھ عجیب سے انزائٹی میں، ڈپریشن میں ہیں، ان کے لیے یہ وظیفہ بہت اچھا ہے۔ اور پانچواں اور بہت خاص، جو ہر کسی کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں، گھریلو مسئلے ہیں یا مالی مشکلات ہیں، دیکھیں کچھ بھی گھریلو ایشوز ہیں، کسی بھی رشتے کے ساتھ آپ کے انبن ہے، مسئلے مسائل ہیں، کچھ بھی ہے، ان ڈیٹیل میں تو کہہ رہی ہوں کہ یہ تمام لوگ جو اس مسئلے سے گزر رہے ہیں نا وہ یہ سب چیزیں پڑھ سکتے ہیں۔ اچھا جی، اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اس کی طاقت کیا ہے، یہ کس چیز مقام پہ رکھتی ہے یہ سورہ، یہ وظیفہ۔ دیکھیں اسلامی مذاہب سے حساب سے میں بات کروں نا تو اللہ تعالیٰ سے جو تعلق ہے ہمارا مضبوط کرنے کا، یہ بہت ہی خاص ذریعہ ہے۔ جب کوئی بندہ خالص نیت اور دل سے دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول بھی فرماتا ہے۔ اب دیکھیں میں ایک چیز آپ کو بتاتی ہوں کہ اس سے کتنے ہی لوگوں کی سٹوریز ہیں وہ ٹرو ہوئی ہیں، میریکل سٹوریز میں کتنے ہی ہیں، میرے پاس تو 4-5 تجربے ہیں لیکن میں بہت کم شیئر کرتی ہوں۔ ایک شخص تھا جو کئی سالوں سے کاروبار کر رہا تھا، مسلسل نقصان ہوتا جا رہا تھا، وہ بہت پریشان تھا، مطلب اس کی مالی حالت خراب ہو چکی تھی۔ تو ایک دن کسی بزرگ نے یہ وظیفہ اس کو کرنے کا مشورہ دیا، اس نے نہایت خلوص اور یقین کے ساتھ یہ عمل 21 دن تک کیا، صحیح نا، صرف 21 ڈیز نکالے اس نے، اور چند ہی دنوں میں اللہ تعالیٰ نے اس کے کاروبار میں ایسی برکت ڈال دی، گراہکوں کی تعداد بڑھ گئی اور اس کی زندگی میں خوشحالیاں آ گئیں۔ اسی طرح ایک اور بندہ ہے، اس کا قرض کا مسئلہ تھا۔ ایک خاتون نے بتایا کہ اس کے شوہر بہت زیادہ قرضے میں مبتلا تھے، قرض خواہ تھے، روزانہ گھر کے دروازے پر اس کے مطالبہ کرنے آتے تھے، اتنے قرض دار تھے کہ حد نہیں۔ خاتون نے یہ وظیفہ کرنا شروع کیا اور روزانہ نماز عشاء کے بعد پاکیزگی کے ساتھ یہ وظیفہ کیا۔ اللہ تعالیٰ نے جلد ہی اس کی دعاؤں کو قبول کیا، شوہر کو ایک اچھی نوکری بھی مل گئی اور قرض کی ادائیگی بھی ہو گئی۔ اسی طریقے سے کسی کے نوکری کے مسئلے تھے، کسی کے گھریلو سکون کی بحالی تھی، لڑائی جھگڑے تھے، اسی طریقے سے کسی کے جو بھی رزق میں بے پناہ اضافہ ہو گیا۔ 21 دن کا بس انہوں نے وظیفہ کیا ہے، اور میں بتا رہی ہوں کہ لوگوں کے اتنے ہی میریکل سے سٹوریز میرے پاس ہیں، لیکن میں ویڈیو بہت لمبی نہیں کر سکتی، ٹھیک ہے نا۔ یہ بس میں آپ کو سمجھانے کے لیے ہے کہ ہمارا ایمان اس پہ مضبوط ہو جائے۔ اب آخری میں ایک اور خاص چیز بتاتی ہوں آپ کو،
دیکھیں آخر میں اللہ تعالیٰ سے میں دعا کر رہی ہوں، آپ لوگ آمین کریں کہ وہ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین، اور ہماری حاجات کو پورا کر دے، آمین۔ بہت بہت پیارے ناظرین، اگر یہ وظیفہ، یہ عمل آپ کو پسند آیا ہو اور آپ کو فائدہ پہنچے تو اسے دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ آپ بھی ثواب کا اور صدقہ جاریہ کا حصہ بنیں۔ آپ کی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ شکریہ۔